बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत उमर फ़ारूक के इंसाफ का खूबसूरत वाक़या। दो नौजवान हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की महफ़िल में दाखिल होते ही महफ़िल में बैठे एक शख्स के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं और उसकी तरफ उंगली करके कहते हैं, या उमर, ये है वो शख्स। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पूछते हैं उनसे, क्या किया है इस शख्स ने? या अमीरुल मोमिनीन, इसने हमारे बाप को कत्ल किया है। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पूछते हैं, क्या कह रहे हो, इसने तुम्हारे बाप का कत्ल किया है? अन्हा उस शख्स से मुखातिब होकर पूछते हैं, क्या तूने इनका बाप को कत्ल किया है? वो शख्स कहता है, हाँ अमीरुल मोमिनीन, मुझसे कत्ल हो गया है इनके बाप का। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पूछते हैं, किस तरह कत्ल हुआ है? वो शख्स कहता है, या उमर, इनका बाप अपने ऊँट समेत मेरे खेत में दाखिल हो गया था। मैंने मना किया, बाजी नहीं आया तो मैंने एक पत्थर दे मारा जो सीधा उसके सर में लगा और वो मौके पर ही मर गया। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, फिर तो किसास देना पड़ेगा। मौत है उसकी सज़ा, ना फ़ैसला लिखने की ज़रूरत और फ़ैसला भी ऐसा अटल कि जिस पर किसी बहस व मुबाहसे की गुंजाइश नहीं। ना ही उस शख्स से उसके कुंबे के बारे में कोई सवाल किया गया, ना ही ये पूछा गया कि ताल्लुक़ किस कदर शरीफ ख़ानदान, ना ही ये पूछने की ज़रूरत महसूस की गई कि ताल्लुक़ किस मुअज़्ज़ज़ कबीले से है, माशरे में क्या रुतबा है, क्या मकाम है। इन सब बातों से भला उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मतलब ही क्या, क्योंकि मामला तो अल्लाह के दीन का है, तो उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर कोई असर अंदाज नहीं हो सकता और ना ही कोई अल्लाह की शरीयत की तनकीद के मामले पर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को रोक सकता है। हत्ता के सामने उमर का अपना बेटा ही क्यों ना कातिल की हैसियत से आ खड़ा हो, कसास तो उससे भी लिया जाएगा। शख्स कहता है, ए अमीरुल मोमिनीन, उसके नाम पर जिसके हुक्म से ये ज़मीन और आसमान कायम खड़े हैं, मुझे सहरा में वापस अपनी बीवी बच्चों के पास जाने दीजिए ताकि मैं उनको बता आऊँ कि मैं कत्ल कर दिया जाऊँगा। उनका अल्लाह और मेरे सिवा कोई आसरा नहीं, मैं उसके बाद वापस आ जाऊँगा। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, कौन तेरी ज़मानत देगा कि तू सहरा में जाकर वापस भी आ जाएगा? मजी तो ऐसा नहीं है जो उसका नाम तक भी जानता हो, उसके कबीले और ख़ैमे या घर वगैरह के बारे में किसी को कोई ख़बर हो, तो ज़मानत कौन देगा? क्या ये 10 दिरहम की उधार या ज़मीन के टुकड़े या किसी ऊँट के सौदे की ज़मानत का मामला तो नहीं। इधर तो एक गर्दन की ज़मानत देने की बात है जिसे तलवार से उड़ा दिया जाएगा। कोई भी तो ऐसा नहीं जो अल्लाह की शरीयत की तनकीद के मामले पर उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एतराज़ करे या फिर उस शख्स की सिफारिश के लिए ही खड़ा हो जाए, और कोई हो भी नहीं सकता जो सिफारशी बनने की सोच भी सके। इस सूरत हाल से खुद उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी मुतासिर हैं, क्योंकि उस शख्स के हालात ने सबको हैरत में डाल दिया है। क्या उस शख्स को वाकई कसास के तौर पर कत्ल कर दिया जाए और उसके बच्चों को भूखे मरने के लिए छोड़ दिया जाए, या फिर उसको बग़ैर ज़मानती के वापस जाने दिया जाए? अगर वो वापस ना आया तो मकतूल का खून भी रायगा जाएगा। खुद उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सर झुकाए अफसरदा बैठे हैं। इस सूरत हाल पर सर उठाकर इल्तिजा भरी नज़रों से नौजवान की तरफ देखते हैं, माफ़ कर दो इस शख्स को। नौजवानों ने अपना आखिरी फ़ैसला बग़ैर किसी झिझक के सुनाते हुए कहा, नहीं अमीरुल मोमिनीन, जो हमारे बाप को कत्ल करे उसको कैसे छोड़ दें, ये तो हो ही नहीं सकता। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक बार फिर मजमे की तरफ देखा, बुलंद आवाज़ से पूछते हैं, ए लोगो, है कोई तुम में से जो इसकी ज़मानत दे? अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने ज़ुहद और सिद्क़ से भरपूर बुढ़ापे के साथ खड़े होकर कहते हैं, मैं ज़मानत देता हूँ इस शख्स की। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, अबू ज़र, इसने कत्ल किया है। अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपना अटल फ़ैसला सुनाते हैं, चाहे कत्ल ही क्यों ना किया हो। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जानते हो इसको? अबू ज़र ने फरमाया, नहीं जानता। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, तो फिर किस तरह ज़मानत दे रहे हो? अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, मैंने इसके चेहरे पर मोमिनों की सिफ़ात देखी है, मुझे ऐसा लगता है ये झूठ नहीं बोल रहा, इंशाअल्लाह ये लौटकर वापस आ जाएगा।
عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، ابو ذر دیکھ لو، اگر یہ 3 دن میں لوٹ کر نہ آیا تو مجھے تیری جدائی کا صدمہ سہنا پڑے گا۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے فیصلے پر ڈٹے ہوئے جواب دیا، اے امیر المومنین، پھر اللہ مالک ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 3 دن کی مہلت پا کر وہ شخص رخصت ہو جاتا ہے، کچھ ضروری تیاریوں کے لیے، بیوی بچوں کو الوداع کہنے کے لیے، اپنے بعد ان کے لیے کوئی راہ دیکھنے، پھر اس کے بعد قصاص کی ادائیگی کے قتل کیے جانے کی غرض سے لوٹ کر واپس آنے کے لیے۔ پھر 3 راتوں کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھلا کیسے اس امر کو بھلا پاتے؟ انہوں نے تو ایک لمحہ گن کر کاٹا تھا۔ عصر کے وقت شہر میں الصلاۃ الجامعہ کی مناد آتی ہے تو نوجوان اپنے باپ کا قصاص لینے کے لیے بے چین لوگوں کا مجموعہ اللہ کی شریعت اور تنفذ دیکھنے کے لیے جمع ہو چکی ہے۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تشریف لاتے ہیں اور آ کر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال کرتے ہیں، کدھر ہے وہ آدمی؟ ابو ذر نے مختصر جواب دیا، مجھے کوئی پتہ نہیں اے امیر المومنین۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آسمان کی طرف دیکھتے ہیں جدھر سورج ڈوبنے کی جلدی میں معمول سے بھی زیادہ تیزی دکھا رہا تھا۔ محفل میں ہوک کا عالم ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ آج کیا ہونے جا رہا ہے۔ یہ سچ ہے کہ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں بستے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے جسم کا ٹکڑا مانگے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر نہ کریں، کاٹ کر ابو ذر کے حوالے کر دیں۔ لیکن ادھر تو معاملہ شریعت کا ہے، اللہ کے احکامات کا ہے، کوئی کھیل تماشا نہیں ہو رہا، کوئی کھیل تماشا نہیں ہونے جا رہا، نہ ہی کسی کی حیثیت یا صلاحیت کی پیمائش ہو رہی ہے حالات و واقعات کے مطابق، نہ ہی زمان و مکان کو بیچ میں لا کر۔ اگر قاتل نہیں آیا تو ضامن کی گردن تو جاتی نظر آ رہی ہے۔ مغرب سے چند لحاظ پہلے وہ شخص آ جاتا ہے۔ بے ساختہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ سے اللہ اکبر کی صدا نکلتی ہے، ساتھ ہی مجموعہ بھی اللہ اکبر کا ایک بھرپور نعرہ لگاتا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخص سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں، اے شخص، اگر تو لوٹ کر نہ بھی آتا تو ہم نے تیرا کیا کر لینا تھا؟ نہ ہی تو کوئی تیرا گھر جانتا ہے اور نہ ہی کوئی تیرا پتہ جانتا تھا۔ وہ بولا، امیر المومنین، اللہ کی قسم، بات آپ کی نہیں ہے، بات اس ذات کی ہے جو سب ظاہر اور پوشیدہ کے بارے میں جانتا ہے۔ دیکھ لیجئے میں آ گیا ہوں۔ مجھے بس یہ ڈر تھا کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ آپ لوگوں میں وعدہ کا ایفا ہی اٹھ گیا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو ذر رضی اللہ عنہ طرف رخ کر کے پوچھا، ابو ذر، تو نے کس بنا پر اس کی ضمانت دی تھی؟ ابو ذر نے کہا، اے عمر، مجھے اس بات کا ڈر تھا کہ کہیں لوگ یہ نہ کہیں کہ ان سے خیر ہی اٹھا لی گئی ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک لمحے کے لیے توقیف کیا، پھر ان 2 نوجوانوں سے پوچھا، کیا کہتے ہو اب؟ نوجوانوں نے، جن کا باپ مرا تھا، روتے ہوئے کہا، اے امیر المومنین، ہم اس کی صداقت کی وجہ سے اسے معاف کرتے ہیں، ہمیں اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ آپ لوگوں میں عفو اور درگزر ہی اٹھا لیا گیا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ اکبر کہہ کر اٹھے اور آنسو ان کی داڑھی کو ترک کرتے ہوئے نیچے گرنے لگے۔ فرمایا، اے نوجوانوں، تمہاری عفو و درگزر پر اللہ تمہیں جزائے خیر دے گا۔ اے ابو ذر، اللہ تجھے اس شخص کی مصیبت میں مدد پر جزائے خیر دے گا، اور اے شخص، اللہ تجھے اس وفائے عہد و صداقت پر جزائے خیر دے گا، اور اے امیر المومنین، اللہ تجھے تیرے عدل اور رحم دلی پر جزائے خیر دے گا، انشاءاللہ۔